یہ عظیم الشان عمارت رکھنے والا فیضان مصطفیٰ عربی مدرسہ تقریباً کئی سال سے یہاں پر بچوں کی دینی تعلیمات فراہم کر رہا ہے۔ الحمدللہ 100 سے قریب بچے یہاں پر دینی تعلیم، دینیات، ناظر قرآن، کلمے، احادیث اور حفظ قرآن کی بھی کوشش یہاں پر کرتے ہیں۔ تو اسی ضمن میں جن بچوں نے قرآن پاک کو مکمل کیا ہے ان کی خوشی کے لیے اس جلسے کو یہاں پر رکھا گیا ہے، اور یہ بچے تقریباً 10 ہیں، اور جنہوں نے قرآن کریم کا ناظرہ شروع کیا ہے، جن کی قرآن مجید کا آغاز ہوا ہے، وہ بچے تقریباً 15 ہیں۔ الحمدللہ یہ انتظامی کمیٹی اور یہاں کے اساتذہ اور والدین کی بڑی محنتیں رہی ہیں کہ انہوں نے اپنے بچوں کو صبح اٹھ کر یہاں پر بھیجا اور ان کے تعلیم پر توجہ دی، اور الحمدللہ آج آپ لوگ اور یہ ادارہ اور یہ اسٹیج ان بچوں کو آج آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہے۔ العلم نور، العلم نور، العلم نور۔ علم ایک نور ہے جسے اللہ عز و جل بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ العلم نور، العلم نور، العلم نور، العلم نور۔ The knowledge is light, the knowledge is light, the knowledge is light, the knowledge is light۔ سنو عبادتوں میں سب سے اعلیٰ علم دین ہے، سنو عبادتوں میں سب سے اعلیٰ علم دین ہے۔ عقل جو اس کے ساتھ ہے، عقل وہی فتین ہے، عقل جو اس کے ساتھ ہے، عقل وہی فتین ہے۔ نور، العلم نور، العلم نور، العلم نور۔ حصول علم دین سے ہو مشکلات بھی سہل، حصول علم دین سے ہو مشکلات بھی سہل، وہاں سے رزق ہو عطا گمان پہنچ جس محل، وہاں سے رزق ہو عطا گمان پہنچ جس محل۔ العلم نور، العلم نور، العلم نور، العلم نور۔ عوام پر حکومتیں کریں یہ بادشاہ مگر عوام پر۔ میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو آپ جلسے میں شریک رہے اور اس جلسے کی رونق بڑھا دیے۔ آپ کو جیسا کہ معلوم ہے ہم 4 جنوری 2021 میں اس عربی اسکول کا اوپننگ کرے، اس کے بعد اس کم وقت میں یعنی کہ 2 سال ابھی تو نہیں، ابھی 3 مہینے کمی ہیں، اسی دوران میں جو عربی جو تعلیم جو چل رہی ہے اللہ کے فضل و کرم سے تقریباً 11 بچے قرآن مکمل کر چکے ہیں اور 15 بچے قرآن آغاز کر چکے ہیں۔ یہ آپ سب کا تعاون کا نتیجہ ہے اور آپ ثواب کے مستحق بھی ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ اس کام کے لیے آگے بڑھایا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اسی طرح سے انتظامی کمیٹی کو آپ کا تعاون ملتے رہیں گا اور بچوں کی جو دینی
तालीम जो कोशिश कर रहे हैं हम, इसमें और जो है आगे जो है बढ़ाने की पूरी तरह से आपकी मदद चाहिए। और इस मामले में ज़्यादातर मैं, क्योंकि मुझे तकरीर वगैरह करनी तो नहीं आता, चंद ही अल्फाज ये बोल रहा हूँ मैं, और तफसील से जो मदरसे का कुछ और भी मालूमात जो हैं जनाब अल्ताफ़ पटेल साहब जो है इसके बारे में बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आज गुलबर्गा शहर के मदीना कॉलोनी में मदरसा फैज़ान मुस्तफ़ा का जो जलसा हुआ, जिसमें 8 तालिब इल्म कुरान कंप्लीट किए और उसके बाद 8 तालिब इल्म कुरान 15 कुरान शुरू किए हैं, तो ये हमारे मक्का मस्जिद के तहत ये मदरसा चलता है। मक्का मस्जिद के कमेटी के सदर जनाब यासीन साहब और उनके साथी तमाम टीम, हमारे इस्माइल पटेल बेलकोटा साहब हैं, अब्दुल खादिर मुल्ला हैं वगैरह, ये लोगों की काविशों से, उसके बाद अब्दुल रहीम पटेल हैं, क़य्यूम पटेल हैं और दीगर हजरात के जो काविश हैं, जो मेहनत है, उस मेहनत से गुलबर्गा शहर में मदीना कॉलोनी में जो एक मक्का मस्जिद बनी है, बहुत आलीशान मस्जिद बनी है। इतने आलीशान मस्जिद आसपास में कहीं नहीं, बहुत बड़ी मस्जिद है, डबल मंजिला। उसका अगर सहरा किसी को जाता है तो हमारे मस्जिद कमेटी के सदर यासीन साहब को जाता है। हकीकत में वो कहता हूँ, जो अल्लाह का घर बनाता है उसके लिए जन्नतुल फिरदौस में उसका घर रिजर्व होता है। तो मैं तारीफ नहीं कर रहा, जो भी हकीकत है, कितनी भी मुसीबत रहो, जो भी रहो, हर क्या बोलते हैं इख्तलाफात का सामना करते हुए उन्होंने मस्जिद इंतज़ामी को इतना बढ़िया चलाए हैं, तो उनकी कितनी भी तारीफ करे कम है। जो अल्लाह का घर बनाता है उसके लिए एक दो अल्फाज में मैं कहना चाहता हूँ, कोई एक अल्लाह का घर मस्जिद बनाता है या मदरसा बनाता है तो बहस छिड़ जाती है अल्लाह के पास। तो एक आलिम कहता है, मैं इस मस्जिद में नमाज पढ़ाया हूँ, दरस दिया हूँ, पढ़ाया हूँ, अरबी पढ़ाया हूँ, कुरान पढ़ाया हूँ, मैं आला हूँ। तो एक हाजी कहता है, हाजी नहीं, आलिम कहते हैं, हाजी साहब आप पढ़े लिखे हज को गए, मैं तुमको सिखाया पढ़ाया, हज करना सिखाया, तो आप हज करें, तो आप आला हैं। ऐसे ही बहस लंबी है। वो चलते क्या हुआ, वो मस्जिद बनाने वाले आए, उन्होंने बोले मैं अगर मस्जिद नहीं बनाता, आप आलिम भी नहीं आते, इमाम भी नहीं आते, पढ़ाने वाले भी नहीं आते, इतने लोग जो है ना शरीयत शरपसंद और कुरान के तालीम इल्म नहीं बनते, दीनी तालीम हासिल नहीं करते। ये मर्तबा है मस्जिद जो बनाने वालों का। मैं यासीन साहब के लिए दुआ करता हूँ, कमेटी के लिए दुआ करता हूँ, हम सब मिलकर दुआ करते हैं। अल्लाह ताला इसका अजर, इसका सिला आपको और आपके आल औलाद को दे। आमीन सुम्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे मदीना कॉलोनी में अरबी तालीम के स्कूल का जलसा हो रहा है। एक बहुत बड़ी खुशी की बात है और कमेटी की तारीफ है, मक्का मस्जिद कमेटी और स्कूल की कमेटी। और बच्चे अच्छा पढ़ रहे हैं, बच्चों को हमेशा देखते रहते हैं, बच्चे अच्छा पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे बच्चों को। और कमेटी की तारीफ है, कमेटी बहुत अच्छी है। कमेटी की जितनी भी तारीफ करे उतनी कम है। एक मताब भी बोल गए थे, वो घर जो है वक्फ कर रहे थे मस्जिद को, उसको डिसमेंटल कर जो है एक स्कूल बनाए। आज उस स्कूल में जो है बच्चे पढ़ रहे हैं और बच्चे भी जो है काबिल जो है तारीफ है, पढ़कर जो है कामयाब है। आज कुरान शरीफ जो है पढ़कर कामयाब है, बहुत बड़ी खुशी की बात है। और जितनी भी तारीफ़ करे मौलाना की और पढ़ाने वालों की वो कम है, बहुत अच्छे हैं मौलाना वगैरह भी, और कमेटी के निमरान भी बहुत अच्छे हैं, सदर साहब भी अच्छे हैं।
आज जो शेख यासीन साहब बोल के जो सदर है हमारे मक्का मस्जिद के और स्कूल के अरबी स्कूल के, बहुत अच्छे हैं। कितनी भी तारीफ़ करें उनकी भी बहुत कम है। बहुत अच्छे हैं, जितने काफ़ी अच्छा है उनमें, बहुत अच्छे। मदीना कॉलोनी में जो अरबी स्कूल के तालीम हासिल हो रही है, उस मदरसे की जगह मरहूमीन महताब भी अपने हयाती में ही जगह मस्जिद को वक्फ कर दिए थे। उसी जगह में आज एक अरबी तालीम जो हो रही है, एक 15-20 बच्चे कुरान शरीफ मुकम्मिल किए हैं और 25-30 तालिबात तालीम हासिल कर रहे हैं। तो ये बहुत मरहूमीन को भी इसका सवाब जारिया अता फरमाए। और मस्जिद कमेटी और अरबी के मदरसे की कमेटी जो है, जनाब अलहाज शेख यासीन साहब बहुत दिल लगा के मेहनत कर रहे हैं और उसी हिसाब से इस स्कूल को आगे बढ़ के बच्चे तालीम हासिल करें। और ये मदरसा ऐसी चीज़ है जो ईमान की बुनियाद, जैसा मुसलमान पैदा होता है वो बच्चे को अज़ान की ज़रूरत होती है। जिस वक्त दुनिया से उनका रुखसत होती है उस वक्त उनकी तदफीन की जनाजे की नमाज भी हो जाती है। इस सिलसिले से आज ये बच्चे जो मासूम हैं, इंशाअल्लाह आगे आने वाले दिनों में ज़िंदगी में हमारे ईमान की हिफाजत और मुसलमानों की खिदमत करने की मैं दुआ करते हुए दो बात मुख्तसर करता हूँ। आपकी कुछ मोहब्बतें, हमारी कुछ मेहनतों का इजहार के लिए मैं हाजिर आया हूँ। चंद ही अल्फाज में मैं इसका इजहार कर कर इंशाअल्लाह मैं अपनी जगह ले लूँगा। जलसा छोटा हो या बड़ा, शख्स छोटा हो या बड़ा, शख्सियत छोटी हो या बड़ी, मदरसा व मस्जिद छोटी हो या बड़ी, उसमें उसकी ना इमारतों को देखा जाता है, ना उसकी शान व शौकत देखी जाती है। मदरसे का मकाम और रुतबा अगर देखना ही है तो पहले ये देखना चाहिए कि उसमें पढ़ाया क्या जाता है। हमारी हैसियत, हमारी शान, हमारी शौकत मदरसे की दहलीज तक होती है, क्योंकि मदरसे के दहलीज के अंदर जो तालीम दी जाती है वो अल्लाह तबारक व तआला का पाक कलाम है, जिसने इज़्ज़तें बख्शी, जिसने राहतें बख्शी। इसीलिए कोई मदरसा छोटा या बड़ा नहीं होता, क्योंकि मदरसा जो होता है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का घर होता है। सामईन मोहतरम, आज इतने तलबा को आपके सामने पेश किए हैं, इसकी काविशें मैं बयान नहीं करना चाहता, क्योंकि ये हमारा सामान आखिरत है। इस पे क्या मेहनतें करें ये बयान नहीं करना चाहता, क्योंकि ये हमारा सामान आखिरत है। हाँ, ये बताना चाहता हूँ कि आपकी उल्फतों से ये कारनामा जो अंजाम दिया गया उसका मकाम क्या है, उसका रुतबा क्या है। अजीज़ान गिरामी, 2 मंजिला जो इमारत खड़ी हुई है, ये इतने मुख्तसर से तलबा का मकसद लेके खड़ी नहीं हुई है। ये सिर्फ शहर गुलबर्गा तक के महदूद फ़िक्र को लेके खड़ी नहीं हुई है। ये सिर्फ कर्नाटक स्टेट की फ़िक्र लेके खड़ी नहीं हुई है। ये चाहते हैं ज़िम्मेदारान इस मदरसे के कि यहाँ से दीन के ऐसे दाई और शहदाई पैदा हो कि वक्त के मुजद्दिद कहलाए, वक्त के आलिम कहलाए, वक्त के मुकर्रिर कहलाए। जब जब इनके सामने शरीयत मुतहरा को कोई नापाक करना चाहे तो उनके सामने ये ढाल बनकर खड़े हों। ये मकसद है इस इदारे का। अजीज़ान गिरामी, आप हज़रात के ताउन से कुछ रुपये हासिल कर कर इसको इस पैमाने पे पहुंचाया गया, इनको इनके सीनों को कुरान से मुनव्वर कर दिया गया। सामईन मोहतरम, आपको पता है, आप अक्सर सुनते हैं कि हाफिज़ के वालिदैन को सर पर ताज पहनाया जाएगा, लेकिन मैं बताता हुआ चलूं, अगर कोई हाफिज़ बनाने के लिए अपना माली ताउन करता है, कोई वक्ती ताउन करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उनके सरों पर भी ताज नुमाया फरमाता है। आज इस मोहल्ले में कई अफराद हैं जो अपने बिस्तरों पे आराम कर रहे हैं, लेकिन हम शुक्रगुजार हैं मेरे रब के कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम के पढ़ने वालों की हिम्मत अफजाई के लिए हम लोगों को चुना।
بڑی محنتیں لگی اس ادارے کو بنانے میں. اللہ اس ادارے کے بنانے والوں کو بے انتہا جزائے خیر عطا کرے. عزیزان گرامی، یہ جو طلبہ ہیں صرف اس سال کے مکمل کردہ طلبہ ہیں، جو پچھلے سال میں پڑھے وہ الگ طلبہ ہیں. اسی طرح آپ کا تعاون رہا تو انشاءاللہ اس مدرسے کا معاملہ آگے بڑھتا چلا جائے گا. آج قرآن ناظرہ کل تکمیل کیے ہیں، کل حفظ مکمل کر لیں گے. عزیزان گرامی، ایک میں مختصر روایت آپ کے سامنے رکھتا ہوا چلوں، اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا، کیونکہ یہاں پر میں صرف مدرسے کی فضیلت بتانے کے لیے آیا ہوں، مدرسے والوں کی نہیں، کیونکہ مدرسہ سب کا ہے، کسی ایک کا نہیں. یہ اور بات ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی کو خدمت کے لیے چن لیا، کسی کو کوئی رتبہ کوئی مقام عطا کر دیا، لیکن جو مدرسے سے محبت کرنے والا ہے مدرسہ اس کا ہے، جو ایمان سے محبت کرنے والا ہے ایمان اس کا ہے. روایت میں بات ملتی ہے. عزیزان گرامی، ان کو پھول کیوں پہنائے گئے یہ بتاتا ہوا چلو مختصر انداز میں. ایک طالب علم جب کتاب کھولتا تھا، پڑھنے کے لیے نہیں آتا، جب کتاب کھولا جاتا تھا استاد کے سامنے بیٹھتا تو اپنے آنکھوں سے اشک جاری ہو جاتے، اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے کہ بولتا کہ حضرت مجھے پڑھنا نہیں آتا ہے، میں ہزار کوشش کرتا ہوں، میں پڑھ نہیں سکتا ہوں، میں ہزار کاوشیں کرتا ہوں، لیکن کتاب کا ایک حرف مجھے پڑھا نہیں جاتا، قرآن کا ایک حرف مجھ سے پڑھا نہیں جاتا. اسی فکر میں جب ادارے کی چھٹی ہو جاتی ہے، جب استاد کے پاس سے نکل جاتا ہے، جنگل و بیابان میں فکر میں چلا جاتا ہے، جنگل اور بیابان میں دیکھتا ہے کہ ایک مسجد ہے یا ایک ادارے کی شکل ہے، ایک مدرسے کی شکل، ایک عمارت ہے. وہاں پر جا کر دیکھتا ہے اور اس عمارت کو جو گرد آلود ہوئی ہے، جو بالکل جس میں جالے لگے ہوئے ہیں، جس میں میلا کچلا پڑا ہوا ہے، جس میں دھول اور گرد لگی ہوئی ہے، اسے دیکھ کر آنکھوں میں اشک لاتا ہے. میں تیرا طالب علم ہوں، میں تجھ میں پڑھنے والا ہوں، میں کتابوں کو حاصل کرنے والا، میں استاد سے قرآن کی تعلیم حاصل کرنے والا. اے رسول اللہ کے گھر، اے مدرسے، تو گندا کیسے رہ سکتا ہے؟ اتنی فکر کر کر اپنا لباس اتارتا ہے. ایک طالب علم اپنا لباس، اپنا کرتا اتارتا ہے اور اس مدرسے کی، اس مسجد نما شکل کی عمارت کی پوری صفائی کرتا ہے اور اس گرد آلود کرتے کو جھٹک کر پھر زیب تن کر لیتا ہے اور اسی حالت میں استاد کے پاس جاتا ہے. استاد ناراض ہو کر کہتا ہے، اے میرے شاگرد، کیا تجھے پڑھنا بھی نہیں آتا؟ پڑھنا تو نہیں آتا، کوئی بات نہیں. کیا تجھے تہذیب نہیں ہے کہ پڑھنے کے لیے کس طرح آیا جاتا ہے؟ صاف صفائی کا خیال نہیں رکھا جاتا؟ کیا تجھے اس کا بھی خیال نہیں ہے؟ تو وہ طالب علم کہتا ہے کہ حضرت تھوڑی سی گستاخی ہو گئی ہے، میں اپنا لباس دھو نہیں پایا ہوں، لہٰذا پڑھنے کے لیے آیا ہوں، لہٰذا میری کتاب کو سنیں. جب اس شاگرد استاد کے سامنے کتاب کھولتا ہے اور کہتا ہے کہ استاد کہتے ہیں کہ اے طالب علم پڑھنا شروع کر. طالب علم کہتا ہے کہ حضرت کتاب تو نظر آ رہی ہے، لیکن کتاب میں جو حرف ہیں اب مجھے وہ نظر نہیں آ رہے ہیں. استاد کہتے ہیں مجھے تو نظر آ رہے ہیں، تجھے کیوں نظر نہیں آتے؟ تو وہ طالب علم کہتا ہے کہ حضرت واللہ سچ کہتا ہوں، مجھے پوری کتاب کوڑا کاغذ نظر آ رہی ہے، کوئی حرف نظر نہیں آتا. تو استاد کہتے ہیں اے طالب علم بتا معاملہ کیا ہے؟ جبکہ میں استاد ہوں، میں وقت کا عالم ہوں، وقت کا مدرس ہوں، مجھے کتاب کے حرف نظر آ رہے ہیں، لیکن تجھے کیوں نظر نہیں آتے؟ ہر چیز نظر آ رہی ہے لیکن کتاب پہ حرف کیوں نظر نہیں آتے؟ بتا معاملہ کیا ہے، بتا راز کیا ہے، بتا وجہ کیا ہے. وہ شخص وہ طالب علم کہتا ہے کہ حضرت جب آپ نے مجھے ڈانٹا تھا، بڑی افسردگی کے ساتھ، بڑی مایوسی کے ساتھ میں جنگل کی طرف چلا تو دیکھا ایک ادارہ تھا جو ٹوٹا پھوٹا ہوا تھا، جو میلا کچیلا تھا. حضرت میں نے اپنا لباس نکالا، قرآن کی تعظیم میں، ادارے کی محبت میں، مدرسے کی محبت میں میں اپنا لباس نہ دیکھا، لہٰذا اپنے لباس سے، اپنے کرتے سے اس مدرسے کی صفائی کر دی اور وہیں سے یہاں آ رہا ہوں جس کی وجہ سے میرا لباس گندا ہے. تو استاد کہتے ہیں قسم ہے اس رب کعبہ کی جس نے
तमाम लोगों को जिंदगी बख्शी, जिसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारा नबी बनाया। ऐ तालिब इल्म, अब तुझे किताब की जरूरत नहीं है, अब तुझे किसी हुर्फों की जरूरत नहीं है, अब तुझे किसी इबारतों की जरूरत नहीं है। जिस तरह तूने एक मैले कुचले इदारे को अपने लिबास से साफ कर दिया है, अल्लाह ने तेरे लिए किताबों के हुर्फों को साफ कर कर तेरे सीने में बसा दिया है। अब आंखें मुंह चुता जा और कलामुल्लाह की तिलावत करता जा। إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت جاؤنگے تمہارا بھول جاؤنگے نہ اتراؤ زیادہ چاہتا رہو اپنی رنگت پر بگڑی بنانا تیرا کام ہے، نبیوں میں گلاب ہے، نبیوں میں گلاب ہے، رشک ماہتاب ہے، نبیوں میں گلاب ہے، رشک ماہتاب ہے، ساری کائنات میں، ساری کائنات میں میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی، حق میرا